गर्मी की शिद्दत या वजह कुछ और। कराची में मुसलसल तीसरे रोज मुख्तलिफ इलाकों में सड़कों और फुटपाथों से मजीद 10 लाशें मिली। 3 रोज में मिलने वाली लाशों की तादाद तकरीबन 30 हो गई। मरने वालों में नशे के आदी अफराद भी शामिल। वजीर दाखिला सिंध ने अमवात की तहकीकात का हुक्म दे दिया। ईदी के सर्द खानों में 4 रोज में 427 मैयतें लाई गईं। इंतकाल की वजूहात का तो इल्म नहीं, लेकिन ज्यादातर मैयतें गरीब और ज्यादा लोड शेडिंग वाले इलाकों से लाई गईं। फैसल ईदी की वजाहत। सिंध भर में हीट स्ट्रोक से सिर्फ एक हलाकत रिपोर्ट हुई। मरने वाले शख्स का ताल्लुक कराची के जिला जनूबी से था। सूबे भर में 1718 अफराद हीट स्ट्रोक से मुतासिर हुए। महकमा सेहत सिंध ने अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर। तुर्बत में पारे ने 49 डिग्री को छू लिया। नवाबशाह और दादू में 47 दर्जे हरारत की गर्मी। लाहौर, पेशावर और रहीम यार खान में दर्जे हरारत 43 डिग्री तक जा पहुंचा। कराची में दर्जे हरारत 41, लेकिन शिद्दत 51 महसूस की गई। वजीर आजम का IMF के साथ मिलकर बजट बनाने का एतराफ। मारूजी हालात ऐसे थे कि आलमी मालियाती इदारे के साथ मिलकर बजट बनाना पड़ा। अखराजात में कमी के लिए इकदाम कर रहे हैं। PWD के खात्मे का ऐलान किया जा चुका। दीगर महकमों में डाउन साइजिंग के लिए भी कमेटी बना दी। शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। वजीर खजाना का स्टेशनरी आइटम्स पर टैक्स न लगाने, हुकूमती अखराजात कम करने और वसाइल का ज़िया रोकने के लिए इकदाम का ऐलान। FBR में इस्लाहाती अमल तेज कर दिया। ताजिर दोस्त स्कीम का हिस्सा न बनने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मोहम्मद औरंगजेब ने खबरदार कर दिया। बिलावल भुट्टो की सेल्स टैक्स जमा करने का इख्तियार सूबों को देने की तजवीज़। तजर्बाती तौर पर 2 साल के लिए इजाज़त दें, कामयाबी ना हो तो फैसला वापस ले लें। जियाले चेयरमैन का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। मिसाक मईशत के बगैर मुल्की मसाइल का हल नामुमकिन करार दे दिया। सबको साथ बिठाने का मशवरा। बजट पर एतमाद में ना लेने का शिकवा। नैब को मईशत बिठाने का इदारा करार दे दिया। आज़्म इस्तेहकाम, कोई बड़ा फौजी ऑपरेशन नहीं होगा। मुल्क में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए पहले से जारी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन को मजीद तेज किया जाएगा। काबीना इजलास में वजीर आजम ने कयास आराइयाँ मुस्तरद कर दी। नेशनल एक्शन प्लान एपेक्स कमेटी के फैसलों की तौसीक। ऑपरेशन आज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी। वजीर कानून की ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम शुरू करने से पहले इन कैमरा इजलास में ब्रीफिंग की यकीन दहानी। कौमी सलामती कमेटी के बंद कमरा इजलास में बहस भी कराई जाएगी। आजम नज़ीर तारड़ का सेनेट में इजहार ख्याल। ऑपरेशन का मरकज खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान होगा। कार्रवाई माजी के ऑपरेशन जैसी नहीं होगी। अली अमीन गंडापुर ने दबे अल्फाज में ऑपरेशन की हिमायत की। वजीर दिफा का दावा। बलूचिस्तान के वजीर दाखिला का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की भरपूर हिमायत का ऐलान। एपेक्स कमेटी के फैसलों पर मिनो अन अमल दरामद किया जाएगा। सूबाई हुकूमत को एतमाद में लिया गया। जिया लांगू की तस्दीक। तहरीक इंसाफ का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर आज पेशावर में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान। वजीर आला अली अमीन गंडापुर सदारत करेंगे। तमाम सियासी जमातों को दावतनामे जारी कर दिए गए। कबायली अमायदीन भी शरीक होंगे। जमात इस्लामी ने भी किसी भी नए फौजी ऑपरेशन की मुखालिफत कर दी। पंजाब असम्बली में बजट के तमाम 41 मुतालबात ज़र मंजूर। ऑपरेशन की कटौती की तमाम तहारीक मुस्तरद कर दी गई। असम्बली कल 39 खरब 86 अरब रुपए से जायद की फाइनेंस बिल की मंजूरी देगी। मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल से हटकर नशिस्तें नहीं दी जा सकती। मखसूस नशिस्तों के केस में जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स। क्या हमें आइन दोबारा लिखना शुरू कर देना चाहिए? आइन में पहले से दर्ज मुतनासिब नुमाइंदगी का फार्मूला समझाएं। फार्मूला क्या है? चीफ जस्टिस
قاضی فائز عیسیٰ کا استفسار، جنہوں نے خود کو کاغذات نامزدگی میں تحریک انصاف کا ظاہر کیا انہیں الیکشن کمیشن نے آزاد امیدوار کیسے کہا؟ جسٹس منیب اختر کا سوال، الیکشن کمیشن کے پاس ارکان اسمبلی کو آزاد ڈکلیئر کرنے کا اختیار نہیں، دوسری جماعت میں جانے والا امیدوار نااہل بھی ہو سکتا ہے، جسٹس جمال کے ریمارکس۔ وہ انتہائی احترام سے کہہ رہے ہیں آج آئین کی پاسداری نہیں ہو رہی، ججز آج ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے لیے جواب دہ ہوں گے، بطور سپریم کورٹ آنکھیں بند نہیں کر سکتے، جسٹس اطہر من اللہ کا مکالمہ، تاریخ بہترین استاد ہے ورنہ بار بار غلطیاں کی جاتی ہیں، اپنی غلطیاں ہم سب کو تسلیم کرنی چاہیے، چیف جسٹس کے ریمارکس، مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت جمعرات تک ملتوی۔ پی ٹی آئی کا مخصوص نشستوں کے کیس میں فریق بننے پر غور، اہم مشاورتی اجلاس طلب کر لیا۔ عدت نکاح کیس میں سزا معطلی کی درخواستوں پر اسلام آباد کی مقامی عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا، جمعرات کو 3 بجے سنایا جائے گا۔ کراچی کے علاقے ملیر اور لائنز ایریا میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج، سڑکیں بند ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر۔ پشاور میں گرمی کے ستائے شہری بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دوہرا عذاب جھیلنے پر مجبور، مختلف علاقوں میں گھنٹوں بجلی نہ ہونے پر شہری بلبلا اٹھے، ڈیرہ غازی خان کے شہر تونسا میں تاجر سراپا احتجاج، مشتعل مظاہرین نے وابڈا کی گاڑی کا گھیراؤ بھی کر لیا۔ پشاور کے علاقے بڈ بیر میں نامعلوم افراد کی گھر میں گھس کر فائرنگ، خواتین اور بچوں سمیت 8 افراد جاں بحق، پشت خرا کی حدود میں کار پر فائرنگ سے 2 افراد قتل۔ مانسہرہ کے نواحی علاقے لسا نواب میں واقع گھر میں گیس سلنڈر کا دھماکہ، 2 بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق، 1 زخمی۔ بلوچستان کے علاقے زرغون غر سے عید کی چھٹیوں کے دوران اغوا ہونے والے 10 میں سے 3 افراد کو رہا کر دیا گیا، تینوں افراد کوئٹہ پہنچا دیے گئے۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد 10 نمبر کے قریب 2 منزلہ عمارت گر گئی، عمارت میں گودام اور دکان تھی، عینی شاہدین کے مطابق متاثرہ عمارت کے ساتھ کھدائی کی جا رہی تھی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے آج بھارت مخالف مظاہرے کا اعلان کر دیا، عالمی برادری سے بھارت پر غیر قانونی اقدامات واپس لینے کے لیے دباؤ ڈالنے اور اسیر رہنماؤں کو رہا کروانے کا مطالبہ۔ اسرائیلی طیاروں کی غزہ میں حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے گھر پر بمباری، اسماعیل ہنیہ کی بہن سمیت 10 افراد شہید، پناہ گزین اسکول پر بمباری سے 16 فلسطینی جام شہادت نوش کر گئے، حماس نے اسرائیلی ٹینکوں پر حملوں کی ویڈیو جاری کر دی۔ کینیا میں ٹیکسوں میں اضافے کے خلاف عوام کا شدید احتجاج، دارالحکومت نیروبی میں پارلیمنٹ کی عمارت پر دھاوا، مختلف حصوں میں آگ لگا دی، پولیس کی فائرنگ سے 10 افراد ہلاک، 50 زخمی، پولیس کی بپھرے مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ، مظاہرین کا پتھراؤ، صورتحال انتہائی کشیدہ۔ افغانستان نے پہلی مرتبہ T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا، بنگلہ دیش کو DL میتھڈ پر 8 رن سے شکست، بنگلہ دیش کے ساتھ آسٹریلیا بھی ورلڈ کپ سے باہر، میچ میں افغانستان کی چیٹنگ پکڑی گئی، بارش سے پہلے بنگلہ دیش ٹیم DL میتھڈ پر صرف 2 رنز پیچھے تھی، ٹیم کو پیچھے کرنے کے لیے افغان پلیئر گلبدین نائب نے انجری کا بہانہ کیا، کوچ جوناتھن ٹراٹ نے کھیل سست کرنے کا اشارہ بھی کیا، کامنٹیٹرز نے ایسی حرکت ناقابل قبول قرار دی۔ خوشی کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، خواب آج پورا ہوا، یقین ہے افغانستان میں لوگ بہت خوش ہوں گے، کپتان افغان ٹیم راشد خان کی گفتگو، پہلی بار سیمی فائنل میں پہنچنے پر افغانستان میں سڑکوں پر جشن کا سماں، بڑی تعداد میں شہریوں نے جمع ہو کر جشن منایا۔